अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ व अमान के साथ होंगे। जनाब अली, आज के वीडियो में फिर से मैं इतनी इन्फॉर्मेशन आज आपको दे दूंगी जो एक वीडियो में कोई भी आपको नहीं देने वाला। हर कोई अलग अलग टॉपिक पे आपसे बात करेगा, लेकिन एक ही वीडियो में इतने सारे टॉपिक्स को सम अप करना शायद ही किसी के पास की बात होगी। तो चलिए शुरू करते हैं जल्दी से आज का रनडाउन। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज के वीडियो में हमने कौन कौन से पॉइंट्स हैं जो मैंने आपको क्लैरिफाई करने हैं। डीजीआई एसपीआर की तरफ से जो वजाहत सामने आई है उसमें उन्होंने इमरान खान के बयानिए को सच कहा है या झूठ कहा है, हर चीज़ हर पॉइंट उन्होंने क्लैरिफाई कर दिया है। क्या क्लैरिफाई किया है ये सब कुछ आज के वीडियो में आपको बताऊंगी। आज ही के वीडियो में आपको ये भी बताऊंगी कि अलीम खान को थप्पड़ पड़ा है हमजा शहबाज से लाहौर के एक मकामी होटल में। क्या ये बात सच है या झूठ है, इसका पोस्टमार्टम भी आज ही के वीडियो में हम करेंगे। आज ही के वीडियो में मैं आपको मुराद सईद का एक ऐसा वीडियो दिखाऊंगी जिसे देखकर आपको शर्म आ जाएगी। आज ही के वीडियो में मैं आपको बहुत सारे लोगों के नैरेटिव्स भी दिखाऊंगी और सुनाऊंगी, जिसमें ख्वाजा साद रफीक भी हैं, लेकिन दूसरी तरफ से साबिर शाकिर भी हैं, इस तरफ से हारून रशीद भी हैं। और सबसे बढ़कर ये कि जो कल जलसा हुआ था इमरान खान साहब का पेशावर जलसा, उसमें उन्होंने खुल के इदारों के साथ टक्कर लेने का फैसला किया था और उस टक्कर का जवाब आज आ गया है। वो क्या जवाब आया है और उस टक्कर में क्या क्या कुछ कहा गया था, ये सब कुछ आज के वीडियो में होगा। आज के वीडियो में आपको ये बताऊंगी कि नवाज शरीफ साहब का एक बयानिया बहुत हिट हुआ था, उस वक्त बहुत मीम्स बने थे, बहुत मजाक उड़ाया गया था और कहा गया था कि वो क्यों कहते रहे कि मुझे क्यों निकाला, लेकिन आखिरकार इमरान खान ने भी नारा लगा डाला कि मेरा जुर्म क्या था, मुझे क्यों निकाला। और आज की वीडियो में आपको अता तारड़ की भी एक स्टेटमेंट सुनाऊंगी जो कि बहुत ही खतरनाक है, क्योंकि आने वाले दिनों में हालात बहुत ज़्यादा संगीन होने जा रहे हैं। और आज की वीडियो में आपको ये भी बताऊंगी कि हुकूमती ख़जाने में जो कहा जा रहा है, दावा किया जा रहा है कि इमरान खान साहब इतना पैसा छोड़ के गए हैं, क्या वो वाकई छोड़ के गए या नहीं छोड़ के गए हैं। जरदारी साहब ने छिपकली वाला जो बयान दिया इमरान खान से मंसूब करके, उसकी क्या हकीकत है, और ये सारी चीज़ें होंगी आज के वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं पहली खबर से। लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट ये है कि अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। जनाब, सबसे पहले तो इस बात में कोई दो राय नहीं है कि कल एक्स प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जो जलसा किया पेशावर में, उसमें एक बहुत बड़ी तादाद ने शिरकत की। इंटेलिजेंस रिपोर्ट के मुताबिक जो मजमा था उनकी तादाद 15 से 20 हज़ार थी, लेकिन जो पीटीआई के वर्कर्स हैं, जो लोग हैं, उनका ये कहना है कि वहाँ पर लाखों की तादाद में लोग मौजूद थे। ऑपोजिशन का ये कहना है कि लाखों की तादाद में लोग मौजूद नहीं थे, अलबत्ता हज़ारों की तादाद में मौजूद थे। राना सोनावाल लोग पहले ही कह चुके हैं कि अब अगर पीटीआई अपने कोई जलसे करेगी तो हम भी उनके मुकाबले में इतनी ही तादाद आपको निकाल कर दिखाएंगे, बल्कि राना सोनावाल ने यह कहा है कि हम उससे भी ज़्यादा तादाद में लोग निकाल कर आपको दिखाएंगे। अच्छा जी, ये तो हो गई सियासी बातें। अब आप लोगों ने एक बात गौर से सुननी है, वो ये है कि जलसे में क्या कहा गया। जलसे में साफ साफ तसादुम की खबर दी गई इमरान खान साहब की तरफ से, जिसमें साफ कहा गया कि उन्होंने एस्टैब्लिशमेंट को ये पैगाम दिया था खुलेआम। आप लोगों ने कल का जलसा अगर सुना है तो उसमें उन्होंने सीधा सीधा जो पॉइंट्स डिस्कस किए थे, उसमें उन्होंने सबसे मेन पॉइंट ये कहा था कि उन्होंने धमकी दी थी। उन्होंने कहा था कि अब ये 1970 वाला पाकिस्तान नहीं है, यानी कि जो पहले हालात हुए थे, जो भुट्टो के साथ हुआ था, अब वो वक्त नहीं रहा कि अब मेरे साथ ये सलूक किया जाए क्योंकि पाकिस्तान के अवाम मेरे साथ हैं। दूसरे नंबर पे जो उन्होंने मेन पॉइंट कहा, वो उन्होंने ये कहा कि ये सोशल मीडिया का दौर है और यहाँ पर 6 करोड़ हमारी जो अवाम है उनके पास फ़ोन है, मोबाइल फ़ोन्स हैं। अब आपको पता है कि ट्विटर के ऊपर एक टॉप ट्रेंड बना हुआ था जो बाजवा साहब के खिलाफ था या आर्मी के खिलाफ था, एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ था, और इस बयानिए को जो है ये तकवीत मिल रही थी कि आप लोगों ने देखा कि ओवरसीज पाकिस्तानियों ने अपने पासपोर्ट तक जला दिए थे। ये पाकिस्तान की तारीख में पहली बार हुआ है कि हमारे लोग एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ बाहर निकल आए। उन्होंने जनरल बाजवा के खिलाफ जो है वो नारे लगाए और इमरान खान साहब ने उसको मजीद तकवीत दी। अब जिस दिन से मैं वीडियोस बना रही हूँ उस दिन से मैं आपको कह रही हूँ कि अमेरिका ने कोई अड्डे पाकिस्तान से नहीं मांगे, नंबर 1। दूसरा, मैंने आपको बड़े बावसूख ज़राए से ये बात बताई थी कि इमरान खान साहब जो ये कह रहे हैं कि मेरा जो लेटर मुझे मिला है, ये जो लेटर गेट है, ये जिसको वो कह रहे हैं, वो कह रहे थे कि इसमें जो साजिश हुई और उसके तहत मुझे निकाला गया अमेरिका के कहने पर। जबकि मैंने आपको पहले ही कहा था कि हमारी इंटेलिजेंस और तमाम एजेंसीज़ ने अपनी एक रिपोर्ट जो है वो मुरतब करके इमरान खान साहब को दी थी कि ऐसा कुछ भी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ अपोजिशन ने आपको गिराया है और आप चले जाएं। जारी बात है कि अब उनका जमहूरी हक है, लेकिन इमरान खान साहब वो कहते हैं ना कि ना असी खेडांगे ना खेडन देंगे। तो इमरान खान साहब जो थे वो इस बात को मानने के लिए किसी भी सूरत तैयार नहीं थे, लिहाजा उन्होंने 1970 वाले पाकिस्तान का ताना भी दे दिया। उन्होंने 6 करोड़ लोगों का
जो है वो डर भी दे दिया, एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ लोगों को कर भी दिया और जल्द से जुलूस भी आ गए। और फिर उन्होंने मुझे क्यों निकाला का नारा भी लगा दिया। वो इस तरह से कि नवाज शरीफ जो थे वो तो कहा करते थे ना, मुझे क्यों निकाला, मेरा क्या जुर्म था, वो भी यही पूछा करते थे। और कल के जलसे में इमरान खान साहब ने भी ये कहा कि जब मैंने आज तक कानून नहीं तोड़ा तो रात को अदालतें लगाई गई और मुझे क्यों निकाला और किस जुर्म में निकाला गया। तो उन्होंने भी एग्जैक्टली वही नारा लगा दिया। अब जनाब अली, आज आपको पता है कि एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से जो बयान सामने आया है उसमें उन्होंने 2 मेन पॉइंट्स डिस्कस करके एक एक चीज़ को क्लैरिफाई कर दिया है। यानी बातें तो उन्होंने बहुत सारी की हैं, लेकिन 2 पॉइंट्स जो हैं वो सबसे पहले उन्होंने ये बताया है कि कोई भी फ़ौज अपने लोगों की सपोर्ट के ख़िलाफ़ कभी जीत नहीं सकती है और हमें अपने लोगों की जो सपोर्ट है वो चाहिए। और उन्होंने साफ इमरान खान की तरफ इशारा करते हुए कहा कि जो गलत फहमियाँ फैलाई जा रही हैं वो सरासर गलत हैं और ऐसा कुछ भी नहीं है। उन्होंने ये भी कहा कि हमने उनकी हुकूमत नहीं गिराई है, ये सब कुछ एक जमहूरी अमल का नतीजा है। लेकिन इमरान खान वही पंजाबी में कहते हैं ना, रोंद डाल के बैठ गए हैं। और उन्होंने ये भी कहा, DGISPR की तरफ से ये भी कहा गया कि हमारे जो अवाम है उसमें ज़्यादातर यूथ है। वही वाली बात, इमरान खान वाली बात कि 6 करोड़ के पास तो फ़ोन है और उनको पता ही नहीं कि हमारे मुल्क में क्या हो रहा है, हमारे इदारे किस तरह से काम करते हैं। वो अपना नैरेटिव बिल्ड करते हैं सिर्फ और सिर्फ रोज़ाना का ट्रेंड देखकर, ये देखकर कि ट्विटर के ऊपर क्या ट्रेंड चल रहा है, और वो उसी के मुताबिक अपनी राय बना लेते हैं। उनको हकीकत से आगाह करने वाला कोई है ही नहीं। यानी इमरान खान साहब ने हमारी यूथ के हाथों में दे दिए हैं आग के छल्ले, ताकि आप उनके साथ खेलें और खुद भी जख्मी हो जाएं। इमरान खान साहब ने कल के जलसे में एज यूजुअल शहबाज शरीफ को शोबाज भी कहा, चेरी ब्लॉसम भी कहा, और अली अमीन गंडापुर ने तो इंतहाई गंदी स्पीच की, जिसमें उन्होंने ये कहा कि मतलब गंदी स्पीच की। उन्होंने कहा कि जरदारी साहब को उनके गुनाहों की सज़ा इस तरह मिली है कि उनके यहाँ बिलावल की पैदाइश हुई है। और उन्होंने कहा कि जी वो तो बिल्लो रानी है और इस तरह की बातें वो जो करते रहे हैं वो कितने अफसोस की बात है। मतलब आपका अगर किसी से इख्तलाफ है तो उसका ये मतलब नहीं है कि आप किसी की औलाद को उसके गुनाहों की सज़ा करार दे दें। अच्छा, फिर उसके बाद इमरान खान साहब ने मौलाना डीजल भी कहा, जैसे कि वो अपने हर जलसे में करते हैं। इवन कि अभी उन्होंने मौलाना साहब पे बात भी नहीं शुरू की थी और नीचे से अवाम ने डीजल के नारे लगाना शुरू कर दिए थे। फिर उसके बाद यहाँ तक कहा गया कि कौमी आपका एक लीडर हो और वो सबके सामने खड़े होकर जलसे में बेगैरत कहकर बुलाए। आप मुझे बताएं कि कहाँ का इंसाफ है, ये किस तरह की सियासत हो रही है कि ओवरसीज पाकिस्तानी वीडियोस बनाकर नजर आतिश कर रहे हैं हमारे पासपोर्ट्स को, पाकिस्तानी पासपोर्ट्स को। ये कहाँ का आप इसको सियासत कहेंगे कि ख़वातीन रो कर कह रही हैं कि नाउजुबिल्ला कि इमरान खान हमारा नबी है। और आपने वो वीडियो तो देखा होगा जिसमें एक बुरके वाली खातून कह रही है कि वो तो हमारा इमाम है, नाउजुबिल्ला। और इमरान खान साहब के मुंह से एक बार भी नहीं निकला कि मेरे बारे में इस तरह की बातें मत करो, मैं एक गुनाहगार शख्स हूँ। स्टैब्लिशमेंट के बारे में उन्होंने जो नैरेटिव, जो बयानिया लोगों की नज़रों में डाला, आज ISPR की तरफ से पूरी तरह से उसकी वजाहत आ गई है कि ये टोटल झूठ है। यहाँ तक भी उन्होंने कह दिया कि इमरान खान जो ये बात कर रहे हैं कि अमेरिका ने अड्डे मांगे और मैंने नहीं दिए, तो ये अड्डे वाली बात ही सिरे से झूठी है। हमसे अड्डे मांगे ही नहीं गए। उसकी वजह यह है, पाकिस्तान की जितनी भी सियासी पार्टीज़ है पिछले 15 साल से अमेरिका उनके साथ डील ही नहीं करता। अमेरिका डायरेक्ट जो एस्टैब्लिशमेंट है या जो आर्मी है, हमारी अफवाज पाकिस्तान है, उनसे बात करता है अगर कोई अड्डों वगैरह की ज़रूरत हो। और उन्होंने इस चीज़ को आज ऑफिशियली कंफर्म कर दिया है। तो अब आपको यहाँ तक मैं आगे चीज़ें बताती हूँ, लेकिन इससे पहले 2 चीज़ें अब मैं आपको कंफर्म कर चुकी हूँ कि मुल्क के खिलाफ कोई साजिश नहीं हुई। लेटर गेट का मामला, यानी कि वो लेटर जो इमरान खान साहब जो है वो लहराते हैं, वो उन्होंने एस्टैब्लिशमेंट ने पूरी तरह से झुठला दिया है कि टोटल झूठ और फेक मामला है। और ये बात भी कि पाकिस्तान से किसी किस्म के कोई अड्डे नहीं मांगे गए। अब तीसरी गलतफहमी जो DGISPR की तरफ से दूर की गई है वो ये है कि एक बयानिया ये भी सामने आ रहा था कि हमारे जो कमर जावेद बाजवा हैं आर्मी चीफ, नवंबर में उन्होंने हो जाना है जी रिटायर। तो वो रिटायरमेंट नहीं चाहते थे, वो एक्सटेंशन चाहते थे। और क्योंकि इमरान खान साहब उनको एक्सटेंशन नहीं दे रहे थे, इसलिए उनकी हुकूमत को गिराया गया है। ये भी एक नैरेटिव, एक बयानिया PTI की तरफ से बिल्ड करने की कोशिश की जा रही थी। इसके ऊपर भी उन्होंने कहा कि नवंबर में जब वो रिटायर होंगे, उनकी रिटायरमेंट का वक्त आएगा तो वो 100% रिटायर होंगे। अगर कोई उनको एक्सटेंशन देगा तब भी वो नहीं लेंगे। तो ये बात भी क्लियर हो गई। मतलब ये जितनी भी र्यूमर्स फैलाई गई हैं वो 100% झूठ साबित हुई हैं। ठीक है, जो मैं आपको सबसे पहले बता, आपने बहुत सारे लोगों के वीडियोस देखे होंगे, बड़े बड़े अनकर पर्सन्स ने आपको यूट्यूब पे तज्जिए दिए होंगे, लेकिन आप मुझे बताएं उनके पुराने थंबनेल्स और उनके टाइटल्स देखें जाके,
میرے جا کے دیکھیں جس بات پہ میں قائم تھی آج بھی وہی بیانیہ نکلا ہے، کیونکہ میں نے آپ کو باوثوق ذرائع سے خبریں دی تھیں اور اس وقت مذاق اڑایا گیا تھا اور کہا گیا تھا کہ آپ کو زیادہ پتہ یا ان کو زیادہ پتہ. تو اب ذرا جا کے ان کے تھمبنیلز دیکھیں جن کے ملینز میں ویوز آئے ہیں، جو آپ کو بھڑکا رہے تھے، جو آپ کو پاگل بنا رہے تھے، جو آپ کو کبھی کہہ رہے تھے کہ آرمی چیف کو ایکسٹینشن چاہیے، جو کبھی آپ کو کہہ رہے تھے امریکہ نے اڈے مانگے ہیں، جو کبھی کہہ رہے تھے آپ کا مجاہد باہر نکل چکا ہے، سب بکواس، سب جھوٹ نکلا ہے. ٹھیک ہے، اب یہ آفیشلی آپ کے پاس سٹیٹمنٹ آ چکی ہے، ایون کہ سپریم کورٹ نے بھی یہ کہہ دیا ہے کہ یہ سب جو ہے نا یہ اپنے پولیٹیکل گین کے لیے سب کچھ کیا جا رہا ہے، حقیقت کا اس سے کوئی بھی دور دور تک تعلق نہیں ہے. بہت ساری غلط فہمیاں پی ٹی آئی کے وزراء کی طرف سے پھیلائی گئی ہیں. عطا تارڑ نے ایک بڑی غلط بات کی جن کا تعلق نون لیگ سے ہے. انہوں نے کہا کہ جس طرح میریٹ ہوٹل کے اندر پٹائی کی گئی تھی اس بزرگ کی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ نور عالم خان کا مذاق اڑا رہے تھے، تو انہوں نے بھی آگے سے ان کو پھینٹی لگائی. تو انہوں نے کہا کہ آپ پی ٹی آئی کے لوگوں نے ہم کہیں گئے اور ہمارا مذاق اڑایا یا ہمیں گالیاں دینے کی کوشش کی تو ہم سڑکوں پہ بھی ان کو ماریں گے، ہم ان کو گلیوں میں بھی ماریں گے، ہم ان کو ہوٹلوں میں بھی ماریں گے. تو اس طرح کے بیان سے گریز کرنا چاہیے، کیونکہ اگر آپ بھی ایسا کریں گے تو آپ میں اور ان میں کوئی فرق نہیں رہے گا. ذرا سنیے انہوں نے کیا کہا. تو آپ کو اس کا جواب مل جائے گا. اور کل جو میریٹ میں واقعہ ہوا ہے، کوئی کسی رکن کی طرف کسی نے نعرہ لگایا، گالی دی یا آواز نکالی، اس سے برا اثر ہوگا. یہ میں آپ کو آج بڑا کلیئر بتاتے جا رہا ہوں. بالکل ہدایات جاری ہیں. ہم نے بڑا برداشت کیا ہے. 2017 میں جہاں جاتے تھے گو نواز گو کے نعرے لگانے والے لوگ، ریسٹورنٹس میں، جہازوں میں، پبلک پلیسز پہ، پارکس میں، ہم نے کبھی ریٹیلیٹ نہیں کیا. اب کسی رکن پہ کسی نے کوئی نعرہ لگایا، کوئی گالی دی، تو وہی ہوگا جو کل میریٹ ہوٹل کے اندر ہوا. جی اب ہم چلتے ہیں جی اس سے اگلی خبر کی طرف. یعنی اتنی جب سے عمران خان صاحب اترے ہیں تو اتنی غلط فہمیاں پھیلائی جا رہی ہیں، اتنی غلط فہمیاں کہ ہر خبر ہی غلط نکل رہی ہے. اب یہ بھی غلط خبر ثابت ہو گئی، جو پہلے چیزیں آپ کو بتائی ہیں وہ بھی غلط ثابت ہو گئی. اب اگلی ذرا سنیے. اگلی یہ ہے کہ جی ایک خبر اڑ رہی ہے آج کل بہت زیادہ کہ علیم خان صاحب کو تھپڑ مارا کس نے؟ حمزہ شہباز نے، لاہور کے نجی ہوٹل میں. اور ہنا پرویز بٹ کا بھی ایک بیان آیا ہے، اس میں انہوں نے کہا کہ ہم تمام لوگ وہاں موجود تھے اور یہ جو باتیں اڑائی جا رہی ہیں یہ سراسر غلط ہیں، حقیقت سے ان کا کوئی دور دور تک بھی واسطہ نہیں ہے. اور ہم نے بھی اپنے ذرائع سے پتہ کروایا ہے کہ یہ صرف اور صرف ایک ریومر ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. تو یہ بھی آپ کو کلیریفائی ہو گیا. اچھا، کل جو جلسہ ہوا تھا عمران خان صاحب کا، اس میں ان کی وہی اسپیچ تھی جو وہ ہر جگہ جا کر کرتے ہیں، اور اس میں جو دعویٰ کیا گیا تھا کہ لاکھوں افراد نے شرکت کی، تو اس حوالے سے ایک تصویر شیئر کی گئی اور سوشل میڈیا پہ پی ٹی آئی ورکرز کی طرف سے جو تصویر جلسے کی شیئر کی گئی، انفارچونیٹلی ان کو پتہ ہی نہیں چلا کہ دراصل وہ ناسا کی تصویر تھی. یعنی کہ ناسا کی لائٹس کو دکھا کے بتایا گیا کہ اتنی لائٹس، یعنی اتنے لوگ، اتنے موبائل، اتنی لائٹس وہاں جلسے میں موجود تھیں، جو کہ سراسر جھوٹ ہے. اور اسی لیے پھر ہم کہیں گے کہ اگر ناسا کی تصویریں آپ نے شیئر کرنی ہیں تو مطلب یہ ہے کہ خلائی مخلوق نے بھی آپ کے پھر مدد کی ہوگی آ کے جلسے میں شرکت کرنے کے لیے. اچھا جناب، اب رد عمل کیا آ رہا ہے؟ حامد میر کا رد عمل یہ آیا ہے کہ انہوں نے ایک ٹویٹ کیا جس میں انہوں نے ایک تصویر دکھائی ہے جس میں مولانا فضل الرحمان کی باہوں میں باہیں ڈال کے عمران خان صاحب جو ہیں وہ گھوم پھر رہے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ باہوں میں باہیں ڈال کر جب چلتے تھے تو اس وقت آپ کو وہ ڈیزل نہیں دکھائی دیتے تھے، اور آج جب کیونکہ وہ آپ کے ساتھ نہیں ہے، اپوزیشن کے ساتھ ہے، تو آپ ان کو ڈیزل کا نام دیتے ہیں. اچھا جی، خواجہ سعد رفیق نے کیا کہا وہ تو میں آپ کو بتاتی ہوں، لیکن اس سے پہلے یہ جو تھپڑ والی بات ہے اس پہ حمزہ شہباز شریف نے ایک ٹویٹ کیا اور اس میں انہوں نے کہا کہ میرے اور علیم خان صاحب کے حوالے سے جس جھوٹ کا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے وہ بے بنیاد اور سراسر تخیل کی پیداوار ہے. یعنی کہ وہ صرف اپنے دماغ میں آپ نے ایک سوچ بنائی ہے. اور علیم خان صاحب محترم بھائی اور سینئر سیاستدان ہیں، پنجاب میں واضح شکست دیکھ کر ایسے ہی یہ اڑائی جا رہی ہے. اس کے علاوہ عبدالعلیم خان کا بھی جو ہے نا نیریٹو سامنے آیا، انہوں نے بھی ٹویٹ کیا. انہوں نے کہا کہ پرویز الہی صاحب کو اپنی ہار نظر آ رہی ہے، ان کو پتہ چل گیا ہے کہ شکست ان کا مقدر ہے اور وہ بھونڈی حرکتوں پہ جو ہے نا وہ اتر آئے ہیں. حمزہ کے ساتھ میرا بہت ہی اچھا اور محبت اور عزت کا رشتہ ہے، وہ میرے چھوٹے بھائیوں کی طرح ہیں اور ایسی کوئی بات نہیں اور نہ کبھی ہوگی. اس کے بعد جناب علی ہم بات کر لیتے ہیں اینکر پرسن عمران ریاض خان کی. یہ خبر سب سے پہلے اڑائی کس نے تھی؟ تو یہ خبر سب سے پہلے بریک کی تھی اینکر پرسن عمران ریاض خان کی. میں آپ لوگوں کو چیلنج کرتی ہوں، آپ ابھی ان کے چینل پہ جائیے اور 10 دن پرانے ان کے تھمبنیلز دیکھیے جس میں زیادہ تر وہ یہی کہہ رہے ہیں عدم اعتماد کی تحریک جو ہے نا وہ چھو منتر ہو جائے گی، وہ عمران خان صاحب کا سرپرائز آ جائے گا، اپوزیشن کبھی مل کے سارے اکٹھے زور لگا لیں کبھی جیت نہیں سکیں گے، امریکن سازش ہو گئی،
اور اسٹیبلشمنٹ سے ریلیٹڈ باتیں اور ساری چیزیں انہوں نے باتیں کی ہیں. اب آپ مجھے بتائیں یہ سارے نیریٹیوز آنے کے بعد کیا ان کی ایک ایک خبر جھوٹ ثابت نہیں ہو گئی؟ اور خاص طور پہ جو انہوں نے حمزہ شہباز کے تھپڑ مارنے کی بات کی تو اس کے اوپر بھی ان لوگوں کی وضاحت آ گئی کہ یہ بھی جھوٹ ہے. مطلب یہ ہے کہ کوئی بہت بڑے پلیٹ فارم پہ اگر بیٹھا ہو تو اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ وہ آپ کو بالکل اوتھینٹک خبر دے رہا ہے. لیکن بات یہ کہ کیونکہ وہ بندہ آپ کے جذبات کی بات کر رہا ہوتا ہے, جو آپ سننا چاہ رہے ہوتے ہیں وہ وہی کہانی آپ کو سنا رہا ہوتا ہے. میں اسپیسیفکلی عمران خان صاحب کی طرف سے نہیں کہہ رہی, میں اوور آل ایک بات کر رہی ہوں کہ کوئی بھی اینکر آپ کے جذبات سے کھیلتا ہے کیونکہ وہ سمجھتا ہے کہ مجھے ویوز ایسے ملیں گے. اب آپ کو پتہ ہے کہ مجھے بہت سارے لوگوں نے, میں آپ کو قسم کھا کے کہتی ہوں, میری ٹیم نے مجھے کہا کہ اس وقت مجمع سننا چاہتا ہے وہ تو جو آپ ان کو نہیں سنا رہی تو آپ ان کو وہ سنائیں. لیکن بات یہ تھی کہ میں نے اپنے ضمیر کی آواز سنی. مجھے لکھا گیا کہ آپ لفافہ لیتی ہیں, تو میں نے کتنا لفافہ لے لینا ہے جناب, میں اپنے ضمیر کی آواز سے مطمئن ہوں الحمدللہ. اچھا چلیں ان باتوں کو چھوڑیں. خواجہ سعد رفیق کا بیان سامنے آیا ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ فاشزم میں ایک گروہ تیار کیا جاتا ہے اور اسے بتایا جاتا ہے کہ ہم خدا کے پسندیدہ ترین لوگ ہیں, ہمیں بڑے مقصد کے لیے چن لیا گیا ہے, ہمارا رہبر عام انسانوں سے الگ ہے. یعنی فاشزم اسی کو کہتے ہیں کہ خود کو بہتر سمجھنا, دوسروں کو حقیر اور غدار سمجھنا. یہی وہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ فاشسٹ جو ہے وہ پی ٹی آئی ہے, جو اپنے لوگوں کو اس طرح سے تیار کر رہی ہے کہ باقی سب لوگ غدار ہیں. آج تو آئی ایس پی آر نے بھی کہہ دیا ہے کہ کوئی بھی غدار نہیں ہے, سب جھوٹ ہے. امریکہ نے کوئی اڈے نہیں مانگے, کوئی لیٹر گیٹ نہیں ہے, کوئی جھوٹا خط ہے, کوئی ایسی بات نہیں ہے, کسی نے سازش کے تحت جو ہے نا ان کی حکومت نہیں گرائی ہے اور کسی نے ایکسٹینشن بھی نہیں مانگی ہے. اس کے بعد بھی اگر عمران خان قوم کو اسی طرح سے, ہمارے جو یوتھ ہیں وہی جو 6 کروڑ کی وہ بات کرتے ہیں کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ جناب میرے ساتھ تو بہت دنیا ہے, اور اسی بات کی دھمکی دی ہے جناب جی ہارون رشید نے. ہارون رشید نے کہا کہ افواہ ہے کہ ارشد شریف اور عمران ریاض اور صدیق جان کو گرفتار کیا جائے گا, اور لگتی تو افواہ ہی ہے. اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ عمران خان کے حامیوں کی تعداد تو 2 کروڑ کے لگ بھگ ہے. یہ عمران خان کی بات کریں, عمران ریاض خان صاحب کی 2 کروڑ نہیں ہے, تقریباً 26 لاکھ کے لگ بھگ ہے. لاکھ میں اور کروڑ میں بہت فرق ہوتا ہے, ان کو شاید اتنا ہی نہیں پتا. اس کے بعد عمران خان صاحب کیا کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ جب تک الیکشن نہیں ہو جاتا تب تک ہم سڑکوں پر ہی رہیں گے, اسی طرح کرتے رہیں گے. اور ساتھ میں وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ میں پاکستان کے ہر شہر میں نکلوں گا. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ آئی ایس پی آر کی اس پوری ڈیٹیلز کے آ جانے کے بعد, ان تمام چیزوں کے کلیریفائی ہو جانے کے باوجود بھی کیا عمران خان صاحب مزید ٹکر لینے کی پوزیشن میں ہی رہتے ہیں, کیا وہ باز نہیں آتے ہیں, کیا وہ ہمارے عوام کو اسی طرح بھڑکاتے رہتے ہیں. کیونکہ سب سے بڑی تعداد میں کیوں عمران خان کے حق میں لوگ نکلے ہیں, اس لیے نکلے ہیں کیونکہ ان کو لگا کہ عمران خان نے یہ جو نیریٹو دیا ہے, جو بیانیہ دیا ہے کہ امریکہ نے سازش کی ہے, تو اوبویسلی ہر شخص محب وطن ہے, ہر شخص کو نہیں چاہیے امریکہ کی غلامی, اور اس امریکہ کی غلامی سے بچنے کے لیے ہی لوگ باہر نکلے. لیکن ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ان کا جو لیڈر ان کو دکھا رہا ہے لیٹر لہرا کر, اس کی تو کوئی صداقت, کوئی حقیقت نہیں تھی. جب تک ہم آپ کو بتا رہے تھے آپ کو یقین نہیں آ رہا تھا, آج آپ کو آفیشیل اداروں نے بتا دیا ہے. اور ایکسٹینشن والی کوئی بات نہیں ہے, یہ بھی آپ کو بتا دیا ہے. اب آگے آپ کی مرضی ہے, آپ نے ماننا ہے مانیے, نہیں ماننا تو بھی آپ کی مرضی. میرا کام ہے حقائق کو آپ تک پہنچانا, جو کہ میں نے آپ تک پہنچا دیے ہیں. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بان.